राय साहब आपसे ये आगाज करते हैं, क्या ख्याल है? अभी तक प्लेइंग 11 सामने नहीं आई और पहला रोज बारिश की नजर हो गया है। इससे कबल अगर माजी में देखा जाए तो पहला रोज जब डिस्टर्ब हो जाए बारिश से तो क्या समझते हैं बाकी के 4 रोज में क्रिकेट कोई अग्रेसिव हो जाती है, पूरा गेम प्लान चेंज हो जाता है, क्या मामला होता है? देखिए जो टेस्ट क्रिकेट है ना हमजा, वो उसमें अब बड़ी एडवांसमेंट हुई है। आप देख सकते हैं कि एक तो 90 ओवर्स की कंपल्शन है, उससे काफ़ी रिजल्ट ओरिएंटेड आ रहे हैं। दूसरा विद द एडवेंट ऑफ क्विक क्रिकेट हमने देखा है कि टेस्ट मैचेस जो हैं वो ज़्यादातर उनके नतीजे जो हैं वो बरामद हो रहे हैं। जहाँ तक पाकिस्तान का ताल्लुक है, टू स्टार्ट विद दे विल हैव सम प्रेशर, लेकिन बहरहाल क्योंकि एक रेपुटेशन है पाकिस्तान की, हमारा जो ग्लोरियस पास्ट है उसकी वजह से हमारा एक दबदबा है और वो दबदबा कायम रहना चाहिए मेरे ख्याल में। लेकिन अभी आपने जिक्र किया कि अब ज़ाहिर है कि एक फास्ट बॉलर की जगह एक स्पिनर आ जाएगा। बाकी शाहीन शाह अफरीदी के हवाले से तो उस पर काफ़ी बात हो चुकी हुई है कि वो कुछ उन पर कुछ प्रेशर से कुछ उनकी फिजिकल ज़ाहिर है कि वो जो रिकवरी थी वो इतनी उस स्पाइक नहीं थी कि उनको मज़ीद मौके दिए जाते। उनके लिए भी अच्छा हो गया, टीम के लिए भी अच्छा हो गया। जहाँ तक वेदर की बात है तो दुनिया जहान में जहाँ पर भी क्रिकेट होती है वेदर परमिटिंग वाली बात होती है। कराची में सुना है मूसलाधार बारिश हो रही है और यहाँ पर जो ये शिफ्ट हुआ है दूसरा टेस्ट मैच, इससे जो जनरली एक हम क्राउड टर्नआउट की बात करते हैं ना, ये एक कंपैरेटिवली लिटरेट सोसाइटी है पिंडी की और इस्लामाबाद की जो ट्विन सिटी है, वहाँ पर लोग बड़ा प्लान करते हैं आने के और ना आने के हवाले से। तो जो राजा साहब ये ताज़ा तरीन सूरत हाल थी वहाँ पर, जिस तरह से आप देख लें कि जितनी मूसलाधार बारिश है और कोई भी चांस नहीं था, इवन टॉस तक नहीं हो पाया। तो अमूमी तौर पर टॉस अहमद सईद साहब सेकंड डे भी किया जाता है और फिर खेल का आगाज़ हो जाता है। जी हाँ, देखें अगर टॉस के वक्त बारिश हो गई तो ऑटोमेटिकली ज़ाहिर है कि टॉस नहीं हो सकता। आज सुबह भी जो है वो सुबह 8 बजे से बारिश का आगाज़ हुआ था, कल भी वहाँ बारिश होती रही है और हमने देखा है कौमी टीम का प्रैक्टिस सेशन जो है वो मनसूख हो गया। और इसमें मैं कुछ मज़ीद अगर आपको खौफ ज़दा करने के लिए बताऊँ तो कल के दिन में भी जो है वो थोड़ी सी प्रेडिक्शन है बारिश की। तो पाकिस्तान की टीम जो इस वक्त सीरीज़ को बचाना चाह रही है और उसके लिए उन्होंने पहले से भी ज़्यादा एक ग्रीन टॉप विकेट जो है वो बना दी है। तो उसके ऊपर अगर खेलने का मौका मिलता है तो मेरा ख्याल है कि फिर ही बात बनेगी। और अगर कल भी खुदा न खास्ते ये वॉश आउट होता है तो टेस्ट क्रिकेट की तारीख में पहली मरतबा हो सकता है कि बांग्लादेश की टीम पाकिस्तान को टेस्ट सीरीज़ में शिकस्त दे दे। मैं आपको अगर थोड़ा सा माजी से अगर मैं अपनी गर्द हटाऊँ, जिस तरह से ग्लोरियस पास्ट का तज़किरा किया राजा साहब ने, तो आज ही के दिन अगर मैं आपको 2001 में ले जाऊँ तो 29 अगस्त 2001 मुल्तान में पाकिस्तान ने बांग्लादेश के खिलाफ एक ही टेस्ट मैच की इनिंग में 500 स्कोर किए थे, जो उस वक्त टेस्ट का रिकॉर्ड था। सैयद अनवर, तौफीक उमर, इंजमाम उल हक, मोहम्मद यूसुफ और अब्दुल रज़ाक, इन्होंने जो है वो सेंचुरी स्कोर की थी। और आज हम जो है वो 2024 में अगर आएँ तो हमें जो है वो इस वक्त सीरीज़ बचाने के लाले पड़े हुए हैं। तो आप ये देख लें किस कदर कस्म पुरसी और किस कदर डिक्लाइन का शिकार जो है पाकिस्तानी क्रिकेट हो चुकी है हालिया दिनों के अंदर। राज साहब लश ग्रीन विकेट हमने देखा, पहले टेस्ट से मजीद इसको जो ना ग्रीन बनाया गया है। जो टोनी हैमिंग है उन्होंने बड़ी मेहनत की है और हेल्पफुल किया है पेसर्स के लिए। क्या समझते हैं फिर से 4 से जाएंगे या 3 पेसर्स और अबरार को ले जाएंगे? अच्छा, मुझे नहीं याद पड़ा, वैसे जो हमारे प्रोफेसर अहमद सईद साहब हैं इनको काफ़ी हद तक स्टैट्स का पता है। पिछले 25-26 साल में मैंने नहीं कभी ये देखा कि पाकिस्तान किसी बगैर स्पिनर के टेस्ट मैच में 28 साल में बाद ऐसा हुआ है कि पाकिस्तान 4 फास्ट बॉलर के साथ 28 साल है, अब 28 साल आ गए ना। अब इसमें माइंड अप्लाई करना पड़ेगा मेरे ख्याल में। मैं कुछ चीज़ें ऐसी हमसा हो गई हैं जो देखकर तकलीफ होती है। जैसे कि चेयरमैन साहब अपने आप को मीडिया के सामने बार बार पेश कर देते हैं, प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं। मैं कहा इसकी ज़रूरत नहीं है और बहुत सी चीज़ें ऐसी हैं जो जिनको इनको तरतीब में लेकर आना है वो वैसे भी पता चल जाएंगी और वो देखते भी रहते हैं और फैसला भी करते होंगे ज़ाहिर है कि क्या करना है क्या नहीं करना। जहाँ तक आप लश ग्रीन की बात कर रहे हैं तो पहले टेस्ट मैच में विकेट बुरी नहीं थी। मैं ये भी हैरान हूँ, सलमान बट साहब से हम बात कर रहे थे कि पिच रिपोर्ट लेने की जरूरत क्या थी, पिच का क्या कसूर था? पिच बनाने वालों ने ठीक पिच बना दी, इस पर रन के अंबार नहीं भरे, आप लगा सकते थे। लेकिन वो इतने ईज एंड कंफर्ट से इन्होंने डिक्लेयर किया जैसे जनाब बांग्लादेश तैरने वाला बिल्कुल नहीं है। वो एक फुल टेस्ट सेट साइड है, उनके क्रेडिट पर विक्ट्रीज हैं, उनके पास नामी ग्रामी क्रिकेटर हैं, उनके पास शफीक जैसा एक तजर्बाकार लेजेंडर जैसा तजर्बाकार बैट्समैन मौजूद है, कप्तान उनके बड़े स्टेबल हैं। तो फिर किस बुनियाद पर आपने डिक्लेरेशन की? ये आपको कोसते रहेंगे लोग ता देर जब तक ज़ाहिर है कि कोई हमारे और क्रेडिट पर कोई विक्ट्री टेस्ट मैच में आती है, जो जिसके इम्कान बड़े कम है क्योंकि आगे आपको पता बड़े बड़े इम्तिहान हैं। इस टेस्ट मैच में अब जो आप जिक्र कर रहे थे कि क्या होगा, पाकिस्तान इज़ अंडर सम प्रेशर, लेकिन ये अब टेस्ट क्रिकेट स्क्वीज़ हो गई हुई। उजलत में अगर इन्होंने कुछ और ऐसे एक्सपेरिमेंट करने की कोशिश की और ये समझ लिया टॉस इंपॉर्टेंट होगा, अब जाहिर है कि बांग्लादेश की स्ट्रेटजी ये होगी कि वो इस टेस्ट को प्रोलॉन्ग करेंगे, इसको लंबा करेंगे।
اور اگر ان کی باری آ گئی دے آر آلریڈی یو نو ون اپ ان دا سیریز 2 ٹیسٹ میچ ہیں پاکستان پہ دیر از اے پریشر کپتان پہ پریشر ہوگا سلیکشن کمیٹی پہ پریشر ہوگا بورڈ بھی انڈر پریشر آئی ٹیل یو تو اس میں ان کو ظاہر ہے کہ آل آؤٹ جانا پڑے گا اگریشن سے کھیلنا ہوگا دوسرا ایک پریشر اور ہوگا اور وہ جو آپ نے اسپنر کا کہا ہے مسٹر اسپنر ابرار اگر وہ 4 آؤٹ کر گیا یا 3 آؤٹ کر گیا تو پھر آپ کے لیے مصیبت ہوگی کہ پہلے آپ نے اس کو کیوں نظر انداز کیا یہ ایسے غلط فیصلے کیوں کیے کیوں پرزسٹ کیا ٹیم سے باہر نکلوانے کے ڈر پہ ہوئے کس کو مجھے لگتا ہے کہ آپ شاداب خان کو مزید نہیں دیکھنا چاہ رہے ہیں اگر اسپنر یہ آؤٹ کر جاتے ہیں تو میرا خیال ہے کہ پھر کوسچن مارک تو ہوگا کہ ماضی میں اچھی بات ہے شاداب دیکھیں شاداب کے کریڈٹ پہ بڑی اچھی پرفارمنسز بھی ہیں لیکن ہی ہیز ٹو کم آؤٹ آپ کے پاس پول نیشنل پول کے اندر آپ وہ ایسے کون سے درخشندہ ستارے ہیں احمد سعید صاحب اور آپ مجھے بتائیں جو کب سمجھتے ہیں کہ وہ جگہ لے لیں گے یہ کہتر اجالی اس وقت کرکٹ میں اور بیرن جگہ ہو چکی ہوئی ہے ہماری ڈومیسٹک کرکٹ اس میں کوئی آپ کو درخشندہ ستارہ نظر نہیں آ رہا اور جو کھیل رہے ہیں اس وقت ان کو پوری امید ہے کہ کوئی بات نہیں ٹیسٹ کرکٹ نہیں ہماری ہم نیو یارک چلے جائیں گے ہم لندن چلے جائیں گے ہم جوہانسبرگ چلے جائیں گے یہی تو احمد سعید صاحب جس طرح سے بھی راجہ صاحب نے آپ بات کی ڈکلیریشن کی اتنی جلدی کیا پڑی تھی غالباً یہ میرے خیال 3ری دفعہ ایسا ہوا کہ پاکستان نے ڈکلیئر کی پہلی اننگ اور پاکستان وہ میچ ہار گیا ماضی میں بھی ہم نے 2 دفعہ دیکھا پلس شان مسعود کا کوئی کریئر جو ہے اس حوالے سے کوئی بہت بڑے اسکور بھی نہیں ہے کپتانی کے حوالے سے ہم نے دیکھا کہ باہر کاؤنٹی کرکٹ میں تو اچھی کپتانی کر چکے ہیں لیکن پاکستان کو جب ریپرزینٹ کرنے کی بات آتی ہے تو کہیں نہ کہیں پریشر لے جاتے ہیں پاکستان کو ریپرزینٹ کرنے میں شان مسعود اب تک 4 میچز میں انہوں نے کپتانی کی ہے 3 آسٹریلیا میں اور ایک یہ بنگلہ دیش کے خلاف ان کو میچ جیتنے کا موقع ملا لیکن وہ اس کو جیت نہیں پائے تو پاکستان کے شان مسعود کو ابھی تک ایز اے کیپٹن پہلا بریک تھرو کا انتظار ہے اگر ہم بیٹنگ کی بات کریں تو ہمیں شان مسعود کے کیریئر میں کوئی ایک اگر ایسی میچ وننگ اننگ ڈھونڈنی پڑے تو ہمیں بہت دور جانا پڑتا ہے اس کولمبو ٹیسٹ میں جس میں انہوں نے 377 چیز کیا تھا یونس خان کے ساتھ مل کے ان کے کیریئر کا وہ بالکل آغاز تھا اس بات کو بھی اب 12-13 سال بیت چکے ہیں اور شان مسعود کے ہم اگر اس کے بات کریں کریڈٹ کی تو میرا یہ خیال ہے کہ کاؤنٹی کرکٹ ہے یا لیگ کرکٹ ہے ان کا بہت زیادہ ڈفرنس ہوتا ہے انٹرنیشنل کرکٹ میں آ کے اور آپ کا جو ہے وہ سکل کا ٹیسٹ وہیں پر ہوتا ہے جہاں پر دیکھیں آپ اگر شان مسعود کے علاوہ آپ کوئی بھی چیز نکال کے دیکھ لیں اوور آل پاکستانی کرکٹ جس طرح سے راج صاحب نے بات کی معذرت کے ساتھ میرا یہ خیال ہے کہ جس طرح سے آپ نے کہتر الرجال کی بات کی ہے اگر میں آپ کو ایک ریفرنس دوں مختار مسعود ایک بہت رائٹر ہے پاکستان کے انہوں نے لکھا کہ ہمارے ہاں کہتر الرجال کا مسئلہ نہیں ہے قہر الرجال کا مسئلہ ہے آپ کو اسپنر چاہیے محمد رمیز نے اتنے آؤٹ کیے تھے آپ نے اس کو کھلایا نہیں ہے آپ اس کو لے کر گئے اس کی مرضی کی فیلڈنگ بھی آپ نے اس کو نہیں دی اسی طرح آپ اگر ٹیلنٹ ڈھونڈنا شروع کریں میں کبھی بھی یہ نہیں کہتا کہ پاکستان کے اندر ٹیلنٹ نہیں ہے آپ بھی ڈھونڈنا شروع کریں گے تو آپ کو مل جائے گا لیکن مسئلہ یہ ہے کہ اس ٹیلنٹ کے ساتھ آپ کیا سلوک کرتے ہیں ابرار کو آپ 1.5 سال سے ٹیم کے ساتھ لے کے پھر رہے ہیں لیکن آپ نے اس کو نہیں کھلایا اور خدا نہ خواستہ یہ بھی مجھے ڈر ہے کہ خدا نہ خواستہ اگر یہ فلاپ ہوتا ہے اس پنی ٹیسٹ کے اندر تو آپ اسے پھر باہر کر دیں گے تو اس طرح کا اگر آپ سلوک کریں گے اور آپ کے جو ٹیلنٹ پروڈیوسنگ فیکٹریز ہیں وہ اگر اس طرح کی حرکتیں کرتی پھریں گی پھر تو میرا خیال ہے کہ کچھ بھی نہیں ہوگا تو پھر لابی سسٹم تو بڑا تگڑا ہوا نا کچھ پلیئر ایسے ہیں جو مسلسل پرفارم کیے بغیر جو ہے وہ یہ بتا ایک اچھی بات ہے کہ شاہین کو اگر انہوں نے ڈراپ کرنے کا فیصلہ کیا ہے جس نے گلیسپے نے آ کے اور انہوں نے اس کا ایک پروسیجر بتایا پورا کہ ہم نے ان کی شارٹ کمنگز ان کو بتائی ہیں ان کے ساتھ ڈسکس کی ہیں اور انہوں نے کہا ہے کہ اس کے اوپر کام کریں تو میرا خیال ہے کہ اب بابر اعظم کے اوپر بھی ایک بہت بڑا کوسچن مارک کے کھڑا ہو گیا ہے کہ اگر بابر اعظم بھی پرفارم نہیں کرتا تو میرا خیال ہے کہ کوئی ایسا پلیئر نہیں ہے جو پرفارم کیے بغیر ٹیم میں رہ جائے یہ ایک اچھا پیغام ہے جو ان کی طرف سے صاحب ایک منٹ ڈائجسٹ کر پائیں گے کرکٹ فینس پاکستان کے بابر اعظم کو باہر ہوتا ہوا دیکھ کر لیں گے ایک اور چیز ہے اب بابر اعظم نے 13 پچھلی اننگز میں کچھ نہیں کیا یہ دنیا کے کس بڑی ملک کی ٹیم ہے ہمیں بڑی ملک کو اپنے آپ کو تھوڑی دیر کے لیے سمجھنا اور ہیں بھی ہم تو اس میں آپ یہ دیکھ لیں کہ وہ کیا جسٹیفیکیشن ہے کہ ان کی ٹیم میں ہوں ان پہ پریشر کوئی نہیں ہے ان کو پتہ میری بلے بلے ہے اور میری ایک نیوسنس بھی ہے میں جب چاہے گا اسکور کروں گا جب چاہے گا نہیں کروں گا میں ٹیم میں موجود رہوں گا میری یاد ستاتی رہے گی اگر مجھے نکالا بھی گیا تو کون نکالے ان کو کیونکہ ان کی جگہ ریپلیسمنٹ ہی کوئی نہیں ہے بڑے بیٹسمین ہیں